अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, फकर में खुश आमदीद। पहला दिन, पहला हमला, पहला जवाब। पायर नवाज शरीफ ने कम चुके रखता है और कम चुके रखने की बुनियादी वजह न सिर्फ ये है कि पाकिस्तान से मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत का आज पहला दिन है शहबाज शरीफ साहब के इक्तदार में आने के बाद, बल्कि एक ऐसा मामला भी जेर बहस आ चुका है जिसको एड्रेस करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, और खासतौर पर उस मौके पर जब इक्तदार के पहले दिन ही मुस्लिम लीग नून पर आरिफ अलवी साहब यानी जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है और उनके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर जनाब अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ से पहला हमला किया गया है, पहला पत्थर फेंका गया है। लिहाजा अगर आज पहले ही दिन इस पहले ही पत्थर का भरपूर ताकत के साथ, इस पहले ही हमले को भरपूर कुव्वत के साथ पुष्पा ना किया गया तो जनाब फिर तो कम आगे बढ़ जाना है। और उसके बाद जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसी है कि हमला कर दो, अगला यरक जाए तो उन्हें यरखा दो, अगला नठ जाए तो पीछे दौड़ जाओ, लेकिन अगर अगली तरफ से जवाब आए तो फिर खामोश होकर ठंडे होकर बैठ जाओ। लिहाजा इस स्ट्रेटजी का तोड़ नवाज शरीफ साहब की तरफ से बिल्कुल ऐसा ही आना चाहिए था जैसे आया, और खासतौर पर यह जवाब उस मौके पर आया जब अली अमीन गंडापुर साहब ने हुकूमत लेते ही दो इंपॉर्टेंट काम किए हैं। एक तो उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली के अंदर एक दरखास्त देते हुए अपनी हुकूमत के इस 1.5 महीने के लिए जो अब अगले दिनों में अपने फराइज सर अंजाम देगी, बजट को पेश करके बजट को मंजूर करने तक, उसके लिए एक इंटरम बजट की डिमांड की है और अपनी असेंबली से तकरीबन 1 अरब 50 करोड़ से ज्यादा रकम हासिल करने की कोशिश की है। तो उसी दौरान अली अमीन गंडापुर साहब की एक 50 सेकंड की ऑडियो भी मंजरे आम पर आ गई है, और ये ऑडियो बहुत ही ज्यादा अहमियत की हामिल है, और ये इस वजह से अहमियत की हामिल है कि ये इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि खैबर पख्तूनख्वा में आने वाले दिनों के अंदर, आने वाले 5 वर्षों के अंदर किस तरह की हुकूमत चलाई जाएगी। और अली अमीन गंडापुर साहब का ये तर्ज अमल जो वो वफाक की तरफ तो जो इस तरह के उन्होंने तोपों का रुख किया है वो अपनी जगह पर, लेकिन खुद अपने ही सूबे के, अपने ही लोगों के, अपने ही उन तमाम चेले चांटों के जो माजी के अंदर अली अमीन गंडापुर साहब को पैसों के बड़े हुए बैग मुबैना तौर पर फराहम करते रहे, उनको जो जवाब दिया है वो बहुत ही ज्यादा अहमियत का हामिल है। ये उस ऑडियो का क्लिप है जो इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ऑडियो हम आपको सुना नहीं सकते, लेकिन ये इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है, और ये ऑडियो, ये जो वीडियो ऑडियो क्लिप है, ये अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ से एक व्हाट्सएप मैसेज है, एक वॉइस नोट है जो उस कॉन्ट्रैक्टर को भिजवाया गया था जिसने अली अमीन गंडापुर साहब के खिलाफ गवाही दी थी, और उसने इस बात का जिक्र किया था उनके खिलाफ मुकदमे की समाअत के दौरान कि जनाब ये वो साहब हैं जिन्होंने मुझसे जबरदस्ती जो है ना वो पैसे वसूल किए थे, और पैसों के जो बैग्स हैं वो मैं खुद अली अमीन गंडापुर साहब की डेरा इस्माइल खान की रिहाइशगाह पर जाकर छोड़ के आया था। और अली अमीन गंडापुर साहब ने हल्फ उठाने के बाद, असेंबली का चार्ज लेने के बाद सबसे पहला अटैक उसी बंदे के ऊपर किया है मुबैना तौर पर जिसने अली अमीन गंडापुर साहब के साथ मिलकर खैबर पख्तूनख्वा की आवाम के पैसे लूटने की कोशिश की थी, करप्शन करने की कोशिश की थी। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब को अब इस बात का अंदाजा है कि वो चीफ मिनिस्टर बन चुके हैं, लिहाजा उन्होंने उस बंदे को फोन किया, उस बंदे को वॉइस नोट भेजा, और वॉइस नोट के अंदर वो जुबान इस्तेमाल की जो एक चीफ मिनिस्टर के किसी भी तौर पर शायान शान नहीं हो सकती। मां बहन की नंगी गालियां दी गई, उसको सड़कों पर जो है वो घसीटने की बात की गई, उसके गले में पट्टा डालकर उसको बांधने की बात की गई, और उसकी जिंदगी को अजीरन करने की बात की गई। किसकी तरफ से? खैबर पख्तूनख्वा जो पख्तूनों का एक सबसे वो जो है एक मरकज है, एक गैरतमंद जो है वो नफूस का एक मजमूआ है, उसका जो सरबरा है वो इस तरह की गलीज जुबान इस्तेमाल करके मेरा ख्याल है उनके लिए खुद एक शर्मिंदगी का सबब बन रहा है। ना सिर्फ ये, बल्कि अली अमीन गंडापुर साहब ने ये जो इजाफी रकूम तलब की हैं खैबर पख्तूनख्वा से, ये उस बजट में से डिमांड करने की कोशिश की गई है जो इस वक्त एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा। ये जो अरब रुपया जनाब अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ से डिमांड किया जा रहा है, तो इसका मतलब खुद खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ ब्यूरोक्रेट्स की तरफ से इस बात का इजहार है कि जनाब ये सिर्फ इंतखाबी अखराजात की तकमील
کے لیے ہے وہ تمام اخراجات جو خیبر پختونخوا کے میں جیتنے والے امیدواروں کی طرف سے الیکشن کیمپین کے اندر کیے گئے، یہ صرف ایک وصولی مہم ہے، اس کا دیگر کسی بھی طریقے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اتنا کون سا ایجنڈا آ گیا ہے جو فوری طور پر اس فنڈز کی ضرورت ہے، کیونکہ ان فنڈز کو لیتے ہوئے علی امین گنڈا پور صاحب کی طرف سے کوئی ایک ایسے منصوبے کا اعلان نہیں کیا گیا جو اس بات کی طرف اشارہ کرے کہ جناب یہ جو فنڈز حاصل کیے جا رہے ہیں انہوں نے ان پروجیکٹس پر استعمال ہونا ہے۔ لہٰذا اس کے اوپر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اور دوسرا، علی امین گنڈا پور صاحب کی وہ گفتگو جو ان کی میڈیا کے ساتھ ہے وہ بھی بہت ہی حد تک نہ صرف متنازع ہے بلکہ اس میڈیا ٹاک کو صوبے کا وفاق پر حملے سے تعبیر کیا جا رہا ہے، اور اس بات کے خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ مستقبل میں خیبر پختونخوا کی طرف سے وفاق پر مسلسل حملے کیے جائیں گے، اور وفاق کو تسلیم نہ کرنا یہ ایک ایسا عمل ہوگا جو پاکستان کے لیے، پاکستان کی سالمیت کے لیے بہت ہی زیادہ نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی جو ہے وہ جو طریقہ کار اختیار کیا اس کو کسی بھی طور پر درست نہیں کیا جا سکتا۔ علی امین گنڈا پور صاحب سے سوال ہوا کہ جناب آپ کل ایوان صدر میں نو منتخب وزیر اعظم جناب شہباز شریف صاحب کی حلف برداری کی تقریب میں شرکت کے لیے کیوں نہیں گئے؟ تو علی امین گنڈا پور صاحب اگر چاہتے تو وہ یہ جواب دے سکتے تھے کہ جہاں میں مصروف تھا، اسمبلی کا اجلاس تھا، وٹ ایور، لیکن ان کی طرف سے جو جواب دیا گیا وہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف آج بھی اسی سٹانس کے اوپر کھڑی ہے کہ جناب ہم نے ان لوگوں کے ساتھ کسی طرح کی کوئی سوشلائزیشن نہیں کرنی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ وزیر اعظم فارم 45 والا نہیں ہے، لہٰذا ان کی حلف برداری میں شرکت نہیں کروں گا۔ اب یہ جو فارم 45 والا ایشو ہے یہ بھی بہت ہی زیادہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے پی ٹی آئی والوں میں شاید نا دماغ کی کمی ہے، یا یہ کوئی روبوٹ ٹائپ چیزیں جن کے نا میموری کے اندر ایک چیز فیڈ کر دی جاتی ہے، ایک سافٹ ویئر ہے جو ڈال دیا جاتا ہے، صرف انہوں نے اسی سافٹ ویئر کے اوپر جو ہے نا وہ آگے چل کے کام کرنا ہے، اپنا برین، اپنا دماغ یا اپنی صلاحیتوں کو استعمال نہیں کرنا، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ خیبر یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ جناب ہم موجودہ حکومت کے ساتھ اس وقت بیٹھیں گے جب فارم 45 کے تحت ہمیں 180 نشستیں دی جائیں گی، جبکہ فیڈرل گورنمنٹ نے یا نیشنل اسمبلی نے وہ جو سیٹس جن کا آپ دعویٰ کر رہے ہیں وہ پلیٹ میں رکھ کر آپ کی خدمت میں پیش نہیں کرنی، وہ آپ کو قانونی لڑائی لڑ کے ملنی ہے۔ اور جہاں تک قانونی لڑائی کی بات ہے، پاکستان تحریک انصاف مختلف فورمز پر فارم 45 کا ذکر تو کر رہی ہے، لیکن کسی بھی جگہ پر فارم 45 کی بنیاد پر انتخابی نتائج کو چیلنج نہیں کیا گیا۔ پورے پاکستان میں خیبر پختونخوا سمیت پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے مجموعی طور پر 17 قومی اسمبلی کے کانسٹیٹوئنسیز ہیں، حلقے ہیں جن کے نتائج کو چیلنج کیا گیا تھا، اور وہ اس وقت انتخابی عذرداریاں الیکشن ٹریبیونلز کے پاس زیر التوا ہیں، جبکہ مسلم لیگ نواز کی طرف سے 32 حلقوں کے انتخابی نتائج کو چیلنج کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلم لیگ نواز کی طرف سے زیادہ حلقوں کو چیلنج کیا گیا ہے بنسبت پاکستان تحریک انصاف کے، لیکن ان کی طرف سے جو شور ہے وہ 180 کا ہے۔ بھائی جب آپ نے چیلنج ہی انتخابی نتائج 17 کیے ہیں تو آپ کو 180 سیٹیں کیسے مل سکتی ہیں؟ لیکن چونکہ وہ روبوٹ ہیں، ان کے دماغ کام نہیں کرتا، ان میں سافٹ ویئر ایسا ڈال دیا گیا ہے جو اس کو رسپونڈ، جس طریقے سے وہ سافٹ ویئر ہے وہ ویسے رسپونڈ کرے گا، لہٰذا سب اسی ڈگڈگی کے اوپر، مداری کی ڈگڈگی کے اوپر بندروں کی طرح ناچ رہے ہیں، کوئی عقل کا کام کرنے والی بات نہیں ہے۔ دوسری جانب ایوان صدر کے اندر بھی کل جس وقت حلف برداری کی تقریب ہو رہی تھی تو اس موقع پر بھی عارف علوی صاحب کی طرف سے روایات کے برخلاف ایک ایسا اقدام کیا گیا جو نو منتخب حکومت اور نو منتخب وزیر اعظم کے اعزاز میں کسی بھی ریاستی سربراہ کے حوالے سے شایان شان نہیں تھا۔ ماضی کی تقاریب کے اندر یہ ایک روایت رہی ہے کہ نو منتخب وزیر اعظم جب حلف برداری کے لیے ایوان صدر آتے ہیں تو ایوان صدر میں میزبان ہوتے ہیں، چونکہ صدر مملکت وہ خود نو منتخب وزیر اعظم کو لے کر کمرہ ضیافت میں آتے ہیں، جہاں پر تقریب کے شرکاء کو وزیر اعظم سے ملنے اور ان کو مبارکباد پیش کرنے کا موقع ملتا ہے۔ لیکن روایت کے برخلاف کل
जब हल्फ बर्दारी की तकरीब ख़त्म होती है और हल्फ बर्दारी की तकरीब के बाद सदर ममलिकत वापस जाते हैं और कमरे ज़ियाफ़त में आने के लिए, तो दरमियान के अंदर एक जगह होती है जिसको पिंक रूम कहा जाता है। वो पिंक रूम के अंदर क़याम करते हैं, कुछ देर वहाँ पर बैठते हैं और फिर वो वज़ीर आज़म और दीगर अमायदीन को साथ लेकर कमरे ज़ियाफ़त के अंदर जमा हो जाते हैं। कल जब हल्फ बर्दारी हुई तो तमाम शुरका और तमाम मेहमान वो कमरे ज़ियाफ़त के अंदर मौजूद थे और उस मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब नवाज शरीफ साहब को लेकर पिंक रूम में जाना चाहते थे, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने पिंक रूम में जाने से इनकार कर दिया, जिसके बाद शहबाज शरीफ साहब उनको लिफ्ट तक छोड़ने आए और लिफ्ट में छोड़ने के बाद जैसे ही वो कमरे ज़ियाफ़त में आने के लिए पिंक रूम की तरफ जाने लगते हैं तो उनको और जो है ज़ियाफ़त रूम के अंदर जो प्रेसिडेंट ऑफिस का स्टाफ है वो ये बताता है कि सदर साहब वज़ीर आज़म को लेकर कमरे ज़ियाफ़त में नहीं आएंगे, जो इस बात की तरफ इशारा करता है कि जनाब ईवान सदर ने भी खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर की तरह एक सर्दमोरी या एक महाजराई की कैफियत को डेवलप कर दिया है जो किसी भी सूरत काबिल बर्दाश्त नहीं था। और ये नौ मुंतखब वज़ीर आज़म की भी तौहीन थी, जिसके बाद नौ मुंतखब वज़ीर आज़म वहाँ से बाहर निकल आते हैं और वो भी लिफ्ट में बैठकर ईवान सदर से रुखसत हो जाते हैं मेहमानों के साथ हल्की फुल्की जो है वो जिसे हम कह सकते हैं मुसाफे के बाद और गपशप के बाद। हाँ, ये ज़रूर है कि उसके बाद वज़ीर आज़म साहब ईवान वज़ीर आज़म आते हैं और वहाँ पर हल्फ लेते हैं। अलबत्ता ये जो महाजराई का पहला पत्थर है जो उछाला गया है, ये इनफैक्ट इस बात की बुनियाद बन गया कि नवाज शरीफ साहब ने फौरी तौर पर जो है वो सियासत के अंदर भी और हुकूमती अमूर में भी एक्टिव होने की कोशिश की। उसकी एक मिसाल देता हूँ। इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था उससे कुछ देर पहले ईवान वज़ीर आज़म में शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान की मईशत की बहाली के लिए एक अहम तरीन इजलास की सदारत कर रहे थे जो सुबह 8 बजे शुरू हुआ। सुबह 8 बजे यानी आज के दिन के आगाज़ पे ही वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद के वज़ीर आज़म हाउस में तमाम माहिरीन माशियात जिनका ताल्लुक वज़ारत ख़जाना और दीगर FBR वगैरह से है उनको तलब किया, उनके साथ मईशत के हवाले से गुफ्तगू की, मईशत की मौजूदा पोजीशन पर उनसे ब्रीफिंग ली, IMF के साथ अगले प्रोग्राम में जाने के लिए उनको जो तमाम जो उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं उसको पूरा करने की हदायत दी और मईशत के साथ साथ टैक्स रेवेन्यू को मजीद उसमें इजाफे के लिए भी हदायत जारी की। और मईशत इनफैक्ट उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि सियासत या महाजराई हमारा फोकस नहीं है, हमारा फोकस है मईशत। दूसरी जानिब आज पहली मर्तबा पंजाब में नवाज शरीफ साहब ने बाज़ाब्ता तौर पर मरियम नवाज के साथ एंट्री दी है। और आज का दिन, चूंकि मैंने जिस तरीके से आपसे गुफ्तगू के आगाज़ में कहा कि हुकूमत में आने के बाद पहला दिन है, क्योंकि वो सारे जो बन गई हुकूमतें आज पहला दिन है और आज पहले दिन निगहबान रमज़ान प्रोग्राम के हवाले से जो इजलास था उसमें मरियम नवाज के साथ मोहतरम नवाज शरीफ साहब ना सिर्फ खुद शरीक थे बल्कि पंजाब के चीफ सेक्रेटरी, पंजाब की दीगर जो सेक्रेटरी हजरात थे, उनकी मौजूदगी के अंदर इस प्रोग्राम को किस तरीके से नाफिजुल अमल किया जाएगा, किस तरीके से निगहबान रमज़ान पैकेज के तहत मुस्तहकीन के अंदर ये जो अशिया खुरोनोश है रमज़ान पैकेज के तहत वो तकसीम की जाएंगी, उसके हर एक अमल की नवाज शरीफ साहब की तरफ से खुद जो है वो निगरानी का ऐलान भी किया गया और उनकी तरफ से ब्यूरोक्रेसी को जो है ना खुसूसी तौर पर हदायत भी दी गई। ना सिर्फ ये बल्कि आज ही के दिन जो जिस तरह मैंने आपसे कहा ना कि ये पत्थर का जवाब ईंट से देने की साथ साथ ये परफॉर्मेंस के साथ भी जवाब देने का अमल है। आज ही के दिन पंजाब के जो कम वसीला तबकात हैं या कम आमदनी वाले तबकात हैं उनके लिए अगले 5 साल में 1 लाख घर बनाने और घर बनाकर उनकी चाबियां उन तमाम लोगों को तकसीम करने के मंसूबे का भी ऐलान किया गया है मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा जो कि चीफ मिनिस्टर हैं पंजाब की, उनकी तरफ से। और उन्होंने इस बात का जिक्र किया है एक खुसूसी इजलास में कि जनाब 1 लाख घर बनाकर जो है वो मुस्तहकीन के अंदर तकसीम किए जाएंगे और इसके लिए बजट के अंदर ना सिर्फ फंड्स एलोकेशन की जाएंगी बल्कि ये किस तरीके से लोगों में इन घरों को बनाकर तकसीम किया जाएगा उसकी भी तमाम तर
تجاویز اور تفصیلات لوگوں کے ساتھ شیئر کی جائیں گی تاکہ زیادہ سے زیادہ تعداد کے اندر لوگوں کو جناب اس کام میں اٹھایا جائے۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک جانب پروجیکٹس کے ساتھ فنڈز ایلوکیٹ کیے جا رہے ہیں، پنجاب اس میں آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ دوسری جانب ابھی آپ دیکھیں نا، جمعہ 4 دن نہیں ہوئے کہ کینسر ہاسپٹل کی اعلان ہو گیا، صاف پنجاب کا اعلان ہو گیا، روڈ نیٹ ورکس کی بحالی کا اعلان ہو گیا، کینسر ہاسپٹل بنانے کا اعلان ہو گیا، 1 لاکھ گھر بنانے کا اعلان ہو گیا، نگہبان رمضان پیکیج کے ساتھ ساتھ رمضان بازار ہر ایک جگہ پر لگانے کا اعلان ہو گیا۔ تو یہ وہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جناب ہم سیاست کے ساتھ ساتھ پرفارمنس کے اوپر بھی فوکس کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب کیا ہو رہا ہے؟ دوسری جانب یہ ہو رہا ہے کہ جناب سانو ارباں روپے، ہمیں کروڑوں روپے دیں، کس کام کے لیے دیں اس کا ہمیں نہیں پتا، لیکن ہم کریں گے کیا؟ ہم دیں گے جناب کانٹریکٹرز کو گالیاں، ہم ان کو دلائیں گے ان کی اوقات یاد، اور ہم ان کو سکھائیں گے سبق کس چیز کا؟ کہ ہمارے خلاف گواہی دی تھی نا، اب تیرے گلے میں پٹا ڈال کے کھینچوں گا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ جناب علی امین گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ایک جانب مقابلہ ہوگا سیاست کا سیاست کے ساتھ، پرفارمنس کا پرفارمنس کے ساتھ، جبکہ دوسری جانب سے جو جواب آئے گا وہ آئے گا محاذرائی، گالی اور بدتمیزی کا۔ اور اس لڑائی میں کون فاتح ہوگا اس کے بارے میں ذکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، سب کو اس بات کا علم ہے۔ اپنی جگہ ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ، اللہ حافظ۔